बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं असद और आप देख रहे हैं असद इन्फो चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको मुहिब वतन विंग कमांडर नुमान अकरम इनके बारे में आपको बताऊंगा। जहाज़ के ख़राब होने के बावजूद ये मुसलसल जहाज़ को क्यों उड़ाते रहे, इन्होंने जहाज़ से कूदकर अपनी जान क्यों न बचाई, ये सब कुछ जानिए इस वीडियो में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात कहना चाहूँगा। विंग कमांडर नुमान अकरम ये एक बेहतरीन पायलट थे। ये कई सालों से F-16 फाइटर जेट ये उड़ा रहे थे। इन्होंने आर्मी चीफ कमर बाजवा साहब इनके साथ भी परवाज़ की थी। पिछले बरस होने वाले इंटरनेशनल क्वांटम चैम्पियनशिप में इन्होंने ट्रॉफी अपने नाम करवाई थी और अक्टूबर में मुनक्किद होने वाले पाक फ़िज़ाई के मुकाबलों में इन्होंने शिरकत की और अपनी बेहतरीन कारकर्दगी और निशानेबाजी से फतह हासिल की। पाक फ़िज़ाई के सरबराह एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने इन्हें एजाज़ी ट्रॉफ़ी से नवाजा। एक निजी टेलीविज़न चैनल से वीडियो बयान इन्होंने जारी किया, जो गुज़िश्ता 6 सितंबर को रिकॉर्ड किया गया, जिसमें इन्होंने कहा, हम पाकिस्तानी अवाम को कुछ भी नहीं होने देंगे। पाकिस्तानी अवाम सुकून से सो जाए। हम अपनी जानों पे खेल कर इस मुल्क को बचाएंगे। ये जो वादा उन्होंने 6 सितंबर को रिकॉर्ड करवाया था, वो 11 मार्च 2020 को उन्होंने पूरा कर दिखाया। वो अपने वादे पे अपने साबित कदम रहे और अपने जान पे खेल कर इस मुल्क को बचाया। दोस्तों, ऐसी बेशुमार मिसालें आपको मिलेंगी जिनमें हमारे बहादुर नौजवानों ने अपनी जानों पे खेलकर इस मुल्क को बचाया, इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी। दोस्तों, वो वाक़या तो आपको याद होगा जब वो रात के अंधेरे में आए, हमारे मुल्क पर हमला करके चले गए और हमारे नौजवान दिन के उजाले में वहाँ पर हमला करके आए और अभिनंदन जब उनके जहाज़ को उन्होंने अटैक किया, जहाज़ से उन्होंने एजेक्ट कर दिया। और ये भी आपने सुना होगा, हमारे नौजवानों पे जब भी उनके जहाज़ पे अटैक हुआ, वो दुश्मनों के इलाके में जाकर उन्होंने जहाज़ गिरा दिया, उनकी और मज़ीद तबाही की। जब इंडिया का एक त्यारा मुसाफिर वाला वो हमारे मुल्क में इंटर हुआ, यही हमारे नौजवान उस जहाज़ के इर्द गिर्द जमा हो गए और उन्हें हिदायत जारी की, आप इस हाइट से ऊपर अपने जहाज़ को नहीं उड़ा सकते। अगर ऐसा आपने किया, हम आपको उसी वक्त उड़ा देंगे। जब तक वो हमारे मुल्क में रहा, हमारे यही नौजवान उस जहाज़ के साथ थे, ताकि कोई ऐसी गड़बड़ ना हो जिससे हमारे मुल्क को कोई नुकसान पहुँचे। जब बेरी अफदौस आ रही थी, उस वक्त यही नौजवान हमारे मुल्क की हिफाजत के लिए पहरा दे रहे थे और उसे भी मुंह तोड़ जवाब देकर उसे वहाँ से भगा दिया। दोस्तों, यही हमारे नौजवान होते हैं जो अपनी जानों पे खेलकर हमारी हिफाजत करते हैं, हमारे लिए अपनी जानें कुर्बान करते हैं, अपने घर से दूर रहते हैं। इनका भी दिल करते ये भी अपने बीवी बच्चों के साथ अपनी सारी ज़िंदगी गुजारें, लेकिन इन्होंने अपनी ज़िंदगी ये अपने वतन के लिए वक्फ कर दी है। इनका जीना मरना सब कुछ अपने प्यारे वतन के लिए। दोस्तों, जब जहाज़ में ख़राबी पैदा हुई, वो इस्लामाबाद के हिस्से ब्लू एरिया के ऊपर उड़ रहा था। उस वक्त जहाज़ में टेक्निकल ख़राबी हुई। तमाम जहाज़ों में सेफ इजेक्शन मौजूद होता है, यानी जब भी ऐसी कोई मुसीबत आए, पायलट उस फ्यूचर को इस्तेमाल करते हुए उससे वो जहाज़ से जुदा हो जाता है और सेफ लैंडिंग कर लेता है। इससे जहाज़ को तो नुकसान होता है, लेकिन पायलट महफूज रहता है। F-16 में यह भी फ्यूचर था, लेकिन F-16 की एक ख़ास बात यह थी, इसमें ज़ीरो सेफ इजेक्टर था, यानी अगर जहाज़ कम ऊंचाई पर भी हो, पायलट आसानी से वहाँ से जहाज़ से निकल सकता है और अपनी जान वो बचा सकता है। लेकिन विंग कमांडर नुमान अकरम ने बिल्कुल भी ऐसा नहीं किया।
وہ جہاز کو اڑاتے ہوئے آبادی سے بالکل الگ تلگ جنگل کی طرف لے گئے، جیسا کہ ویڈیو میں آپ کو دکھائے جا رہے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو ویڈیو کا ایک رخ دکھائے جا رہے ہیں جو مخالفین کی طرف سے آپ کو دکھائے جا رہے ہیں کہ وگ کمانڈر نعمان اکرم یہ سیدھا زمین پر منہ کے بل جہاز کو لے آئے اور جہاز کو تباہ کر دیا، لیکن دوستو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ بات آپ سب لوگ جانتے ہیں، جو بھی یہ طیارے ہوتے ہیں فائٹر جیٹ، یہ ساری ہماری کمائی کے آتے ہیں، یعنی ہمارے خون پسینے کے ٹیکس سے یہ جہاز خریدے یا بنائے جاتے ہیں، اور یہی بات انہوں نے سوچا میں عوام کو بچانے کے ساتھ ساتھ اس جہاز کو بھی بچاؤں تاکہ عوام کا پیسہ وہ ضائع نہ جائے اور لوگوں کی جانیں بھی محفوظ رہیں، کیونکہ دوستو بلو ایریا میں کافی ساری ایسی چیزیں ہیں، اگر وہاں پہ اگر جہاز کریش ہوتا تو کافی نقصان ہونا تھا۔ اس کے آس پاس پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر بھی ہے، اپارا مارکیٹ بھی ہے، سرینا ہوٹل بھی تھا۔ اگر ان میں سے کسی جگہ کریش ہوتا تو ظاہر سی بات ہے کافی ساری تباہی یہاں پہ ہونی تھی۔ اس لیے بہادر کمانڈر نعمان اکرم اس جہاز کو شکرپریا میں چاند تارا چوک سے ملیکا گرین پلیٹ جہاز کو لینڈ کروایا۔ جی ہاں دوستو، انہوں نے جہاز کو گرایا نہیں، جہاز کو لینڈ کروایا۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں وہ آخری دم تک یہی کوشش لگے رہتے جیسے کیسے جہاز کو وہ بحفاظت طریقے سے لینڈ کرواتے ہیں، لیکن جیسے جہاز وہ نیچے اترا اس کے ٹائر زمین پہ لگے، اس میں آگ لگ چکی تھی، اس وجہ سے وہ کنٹرول نہیں کر سکے اور جہاز میں آگ لگ گئی، جس وجہ سے وہ دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔ دوستو جائے حادثہ پر موجود ڈپٹی کمشنر اسلام آباد حمزہ شفقات، ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ ونگ کمانڈر نعمان اکرم اپنی پوری کوشش لگے رہے کہ جہاز کو سیف طریقے سے وہ لینڈ کروا سکیں، لیکن اس کوشش کے باوجود وہ جہاز پر کنٹرول نہ کر سکیں اور یہ حادثہ ہو گیا۔ دوستو اصل کارنامہ تو وہ ہوتا ہے جس کی تعریف دشمن بھی کریں۔ ایک انڈین پریون سوہانی، انہوں نے کہا وگ کمانڈر نے اس لیے یہ ایسا کیا کیونکہ ان کی خدمات کا اعزاز زندگی سے بلند تر تھا۔ اپنی قوم کی بہترین انداز میں انہوں نے خدمت کی۔ دوستو ایک دشمن ان کی تعریف کر رہی ہے اور انہیں اپنی اتنی دعاؤں سے نواز رہی ہے۔ انہوں نے اپنی جان دے کر قوم کی جانیں بچائیں۔ وہ اس سے نکل سکتے تھے لیکن نہ نکلیں، جتنی ان کی کوشش تھی وہ اپنی کوشش میں لگے رہے اور آخرکار وہ جنگل کی طرف لے گئے اور جہاز کو لینڈ کروانے کی کوشش کی، لیکن جہاز اس حادثے کا شکار ہو گیا۔ جیسا کہ آپ تو پتہ ہی ہے 23 مارچ ریہرسل میں یہ بھی ان میں شامل تھے کہ اس کی پریکٹس کر رہے تھے، لیکن یہ سارا واقعہ ٹیکنیکلی خرابی کی وجہ سے پیش آیا۔ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جہازوں کے مشقوں کے لیے اسلام آباد کے علاوہ کوئی ایسی سیف جگہ کا انتخاب کیا جائے تاکہ اگر حادثہ بھی ہو گیا جو کئی جانیں وہ ان کو بچائے جا سکیں، کیونکہ دوستوں ان جگہوں پر آبادی بھی بہت زیادہ ہے اور بڑی بڑی مارکیٹیں بھی یہاں پہ بنی ہوئی ہیں۔ دوستو یہ تھی آج تک کی مکمل ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ہمیں بھی ان کی طرح پاکستان سے محبت کرنے کی اور اس پر جان نشاور کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پاکستان زندہ باد۔